अस्सलाम वालेकुम। इसका जो टॉपिक है ये डील करता है पब्लिक एट लार्ज से, स्पेशली वो लोग जो लाहौर में रहते हैं। तो इसमें आज देखेंगे कि जो पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के कैमरे हैं, क्या उनसे चलान किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है, क्या वो जायज़ है या वो अकॉर्डिंग टू दी लॉ है, रूल्स है या नहीं है? ड्राइविंग लॉ की बात की जाए तो पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी एक्ट 2016 है और प्रोविंशियल मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस का सेक्शन 116 ए है। तो ये साथ में मैंने वो पिक्चर लगाई है कि जिस तरह ये पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी वाले जो है वो चलान कर रहे थे, वो उस गाड़ी की पिक्चर बना के वो उसका चलान पे भेज देते थे मुतलका बंदे को जिसके नाम पे वो गाड़ी होती थी। तो इस पे जो है हाई कोर्ट ने एक रूलिंग दी है, तो उसको आज देखते हैं कि क्या रूलिंग है। अगर फैक्ट्स की बात की जाए तो इसमें जो पिटिशनर है वो एक ट्रांसपोर्टर है। तो उसने एक बस खरीदी और उसको अपने नाम पे करवाया और उसके बाद उसने जो है पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी की वेबसाइट देखी कि क्या इस पे कोई इशू है या नहीं है। तो उसने देखा कि उसका एक चालान हुआ है 16/11/2021 को। उसने और मजीद ये भी देखा कि उसकी बस खरीदने से पहले भी उसके जो है 54 चालान हो चुके हैं, ई चालान हो चुके हैं। तो उसने जब इसके मुतल्लिक पूछा मुतलका अथॉरिटी से, तो अथॉरिटी ने कहा जी ये तो आपको पे करने पड़ेंगे क्योंकि आप इसके मौजूदा ऑनर हैं, मालिक हैं। इस पे जो मैटर है वो हाई कोर्ट में आ गया। तो हाई कोर्ट में जो पिटिशनर उसने एक तो ये पहली बात तो ये की कि जनाब ये जो ई चलान कर रहे हैं इसके पीछे कोई लीगल अथॉरिटी, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है, ये सारा ऐसे ही चल रहा है, कोई लॉ ऑफ अथॉरिटी नहीं है। दूसरा उसने ये कहा जी कि ये भी एक जुर्म है जो दूसरे जुर्मों की तरह। तो ये नहीं हो सकता कि एक जब लाइबिलिटी चेंज हो किसी और दूसरे बंदे पे जाए तो जुर्म भी उस बंदे पे चला जाए। तो जुर्म उस बंदे पे रहता है जिसने किया हो। तो इसलिए जो ई टिकट्स पहले हुए हैं चलान, वो पहला बंदा ही पे करेगा, ना कि ये जो मौजूदा है वो ऑनर है वो पे करेगा। इस पर हाई कोर्ट में फिर एडिशनल एडवोकेट जनरल पेश हुआ स्टेट की तरफ से। तो उसने कहा जी ये जो व्हीकल है जो गाड़ियों का है वो प्रोविंशियल मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 डील करता है और इसको साथ में होम डिपार्टमेंट, एक्साइज डिपार्टमेंट, नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट और इसका जो सेक्शन 116 ए है मोटर व्हीकल का वो डील करता है। और साथ में ये भी कहा कि ये जो टिकट इशू किए गए हैं ये बिल्कुल वैलिड हैं और अकॉर्डिंग टू दी लॉ है। और ये जो इसका जो फाइन है वो या तो ड्राइवर पे करेगा या जो है वो इसका जो ऑनर है वो पे करेगा। और साथ में एडवोकेट जनरल ने ये भी कहा कि जो ड्राइवर जिसने गाड़ी परचेज की है उसको जब उसने गाड़ी ली है तो उसको देख लेना चाहिए था कि इसके जो गाड़ी के आउटस्टैंडिंग कोई टिकट्स तो नहीं है, इसके कोई चालान तो नहीं हुए। इस पर लॉ ऑफिसर ने भी कोर्ट को असिस्ट किया और कहा कि जी ये जो ई चालान हो रहे हैं वो हाई कोर्ट की डायरेक्शन पे हो रहे हैं। तो उसने ये भी साथ में वो केस भी बताया जिसमें ये डायरेक्शन इशू की गई, माल रोड ट्रेडर्स एसोसिएशन वर्सेस डिप्टी कमिश्नर। तो लॉ ऑफिसर ने कहा जी ये इस कोर्ट की डायरेक्शन पे ये चलान हो रहे हैं। तो इस पर एडवोकेट जनरल ने भी कहा जी ये इसके पीछे बिल्कुल जायज़ वजह है और ये जो बिल्कुल जायज़ चलान हो रहे हैं इसमें कोई इलीगैलिटी नहीं है और ये सेक्शन 116 ए के तहत हो रहे हैं। और जिसमें हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था 13/9/2018 को इस रिट पिटीशन में कि जी ये चलान हो सकते हैं। इस पर जो है जो हाई कोर्ट ने कहा जी चलें जी पहले जो जो सेक्शन 116 ए है उसको देखते हैं कि वो क्या कहता है कि क्या वो जो ये चलान हो रहे हैं ये जायज़ है या नाजायज़ है। तो उसमें पहले तो हाई कोर्ट ने ये कहा जी कि जो इसका सेक्शन 116 ए है उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर कोई पर्सन कोई भी ऑफेंस कमिट करता है जो उसके 12th शेड्यूल में लिखा हुआ है, तो वो जो मौके पे ही जो गवर्नमेंट का ऑफिसर ऑथोराइज ऑफिसर होता है वो एक जो है चार्ज उसके अगेंस्ट लिखेगा और ये बताएगा किसने फलां ऑफेंस किया है। और उस पे जो उसकी जो है 5 कॉपियां जो है ना, जो उनका फॉर्म जे है 5 कॉपियां बनाएगा और उसमें से जो 3 कॉपियां जो है ना उस फॉर्म जे की वो अक्यूज को दे देगा और उस पे जो है उसकी एक्नॉलेजमेंट लेगा, उसकी रसीद लेगा, उसकी आगाही लेगा कि मैंने ये जो 3 कॉपियां आपको दे दी हैं। इसमें जो चौथी कॉपी है जे फॉर्म की वो जो है भेजी जाएगी किसी बैंक को, पोस्ट ऑफिस को या ट्रैफिक सेक्टर को, जहाँ पे वो जो बंदा है अपना जो चलान है वो पे करके तो अपने डॉक्यूमेंट्स आके ले सकता है। और जो पांचवी कॉपी है वो जो पुलिस वाले हैं, ट्रैफिक पुलिस वाले हैं, वो अपने रिकॉर्ड में रखेंगे। और इसमें ये भी है कि अगर कोई बंदा उसको कंटेस्ट नहीं करना चाह रहा तो वो अपने जो उसको जुर्माना किया गया है उसको पे करे और
پے کر کے جو جہاں سے پولیس والے نے اس کو بتایا یا جو اس کا متعلقہ ہے وہاں پہ وہ اپنا دے کے چلان فارم، پیڈ چلان فارم، تو وہاں سے آپ نے جو ہے ڈاکومنٹس وہ لے سکتا ہے۔ اس میں جو سیکشن 4 ہے، سب سیکشن 4 ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ پے کر دیتا ہے تو اس کے خلاف کوئی فردر پروسیڈنگ نہیں ہوگی۔ سیکشن 5 میں ہے کہ جب کوئی بینک جس میں وہ چلان جمع ہوتا ہے تو وہ ایک کاپی خود رکھے گا، ایک ٹریجری بینک کو بھیج دے گا، اور ایک جو ہے وہ تھرڈ کاپی جو ہے وہ اس کو واپس کر دے گا جس کا چلان ہوا ہے۔ اور اس کا جو سب سیکشن 6 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر وہ ٹائم کے اندر چلان جمع نہیں کرواتا تو اس کے خلاف جو ایک کمپلینٹ ہے وہ جو متعلقہ کورٹ میں جو ہے جس کی جورسڈکشن ہے اس میں دائر کی جائے گی۔ اور جو اس کا جو سب سیکشن 7 ہے اس میں یہ ہے کہ اگر اوفینڈر جو ہے وہ اس کو وہ فاؤنڈ گلٹی پایا جاتا ہے، ملزم قرار دیا جاتا ہے، تو وہ جو اس کا جرمانہ ہے وہ اس کو ڈبل کر کے پے کرنا پڑے گا ایز اے چارج۔ اس کے بعد سیکشن 116 اے کے بعد ہائی کورٹ نے کہا جی وہ جو آرڈر ہوا تھا، جو آپ کہہ رہے تھے کہ مار روڈ پٹیشن میں جو آرڈر ہوا تھا تو اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں جو ہے اکبر ناصر خان چیف آپریٹنگ آفیسر کو جو ہے وہ کورٹ کی طرف سے ریپرزینٹیٹیو بنایا گیا اور اس کو جو مینڈیٹ دیا گیا کہ آپ جو ہے کنٹیکٹ اسٹیبلش کریں اور جو یہ جو فالوئنگ ایشو ہیں مار روڈ پہ ان کو جو ہے وہ ایڈریس کریں۔ اس میں پہلا جو ایشو ہے وہ ہے پروہیبیشن آف الیگل پارکنگ، فول پروف سسٹم ٹو ایشو دی ڈرائیونگ لائسنس ان اے ٹرانسپیرنٹ مینر۔ تیسرا جو ہے ریزنگ آف فائنس ریلیٹنگ ٹو وائلیشن آف ٹریفک رولز۔ فورتھ ہے انٹروڈیوس دی پوائنٹ سسٹم ٹو کینسل دی ڈرائیونگ لائسنس۔ پانچواں ہے ٹو آبزرو دی لائن مارکنگ سسٹم آن دی روڈز پارٹیکولر ٹو دی کنٹرول آف موٹر سائیکلسٹ اینڈ یوز آف ہیلمٹس بائی دی موٹر سائیکلسٹ اینڈ سیٹ بیلٹس بائی دی کار ڈرائیورس، ٹو لانچ اویئرنیس کمپین آن سوشل میڈیا ایز ویل ایز الیکٹرانک میڈیا۔ اور جو لاسٹ تھا ای ٹکٹنگ ود دی ہیلپ آف سیف سٹی پروجیکٹ۔ اس کے بعد ہائی کورٹ نے کہا جی جو سیکشن 116 ہے اس میں ای ٹکٹنگ الیکٹرانک چلان کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ 12 شیڈول کا کوئی جرم کرتا ہے تو اس کا جے فارم پہ جو ہے وہ چلان ہوگا، اس کی 3 کاپیاں جو ہیں وہ اس ملزم کو دی جائیں گی اور ایک کاپی متعلقہ جو ہے وہ بینک یا سیکٹر کو بھیجی جائے گی اور ایک کاپی جو ہے وہ ریکارڈ میں رکھی جائے گی۔ اور اس میں یہ بھی ہائی کورٹ نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو اسسٹنس لے سکتی ہیں پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کے کیمروں سے، لیکن اس پر ای ٹکٹنگ نہیں ہو سکتی، ای چلان نہیں ہو سکتا، الیکٹرانک چلان نہیں ہو سکتا۔ ہاں اگر موقع پہ کوئی ایسے ارینجمنٹ کیے جا سکیں کہ موقع پہ اس اوفینڈر کو جو ہے اس کی کاپیاں جو ہیں وہ دی جائیں تو پھر یہ جائز ہے، لیکن اگر اس کے علاوہ جائز نہیں ہے۔ ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا کہ ابھی تک تو کوئی ایسا میکانزم اویلیبل نہیں ہے کہ جس کے تحت موقع پہ ہی جو ہے وہ اس کو اتنے ای ٹکٹنگ کے چلان فارم دیے جائیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ جو پنجاب سیف سٹی ایکٹ ہے وہ اس چیز کا لائسنس نہیں دیتا کہ جو ہے ای چلان کیا جائے۔ اور اس میں ہائی کورٹ نے اور یہ بھی کہا کہ جو رسپونڈنٹ ہے اس نے پتہ نہیں کیسے یہ ڈرا کر لیا کہ ہائی کورٹ نے یہ آرڈر دیا ہے، حالانکہ ہائی کورٹ نے صرف سجیسٹ کیا تھا کہ کچھ سرٹن سٹیپ لیے جائیں، خاص اقدامات اٹھائے جائیں ٹریفک کے سسٹم کو بہتر بنانے روڈ کے ٹریفک سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے۔ اور اس کے حوالے سے ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ آپ کا جو ہے نا وہ کنسرن جو ہیں ان سے میٹنگ کریں اور اس معاملے کو بہتر طریقے سے حل کریں۔ اس کا جو فائنل ویو تھا وہ یہ تھا کہ ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ یہ جتنا بھی ڈسکس کیا ہے اس میں یہ ہے، میں پڑھ بھی دیتا ہوں۔ ان ویو آف دی فیکٹ دیٹ ای ٹکٹنگ سسٹم ہیز نو سینکشن آف لا، اٹس مین کہ جتنے بھی ای ٹکٹنگ چلان ہو رہے ہیں اس کے پیچھے کوئی لا نہیں ہے ابھی تک موجودہ، لیکن ہائی کورٹ نے متعلقہ اتھارٹی کو کہا کہ آپ اس پہ جو ہے وہ لیجسلیشن کروائیں اور یہ ایک اچھا سسٹم ہے۔